बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उस दिन बांग्लादेश और न्यूजीलैंड का मैच था। उस मैच के दौरान तहरीक लबैक का एक कारकुन ग्राउंड के अंदर चला गया और साद हुसैन रिजवी साहब की तस्वीर उसके हाथ में थी। वो दौड़ता रहा और सिक्योरिटी वाले उसके पीछे थे, उसको गिरफ्तार कर लिया, पकड़ लिया वहां से। अब वो है कौन, जो किस हाल में है। नाज़रीन, ये जो वाकया हुआ है, या दो वाकये और मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। एक तुर्की में एक नौजवान की वीडियो सामने आई है, वो भी रखता हूं। एक मेरे साथ दुबई में वाकया पेश आया है, वो भी आप सामने रखता हूं। क्या ये वाकये यूनिक वाकये हैं, या पहली दफा ऐसे वाकये हुए हैं, या पहले किसी ने ऐसी हरकत नहीं की, या सिर्फ तहरीक लबैक के कारकुन ऐसा कर रहे हैं? क्या दूसरे पार्टी के कारकुन ऐसा नहीं करते? फर्क क्या है? जो दूसरे लोग करें उन करने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन तहरीक लबैक के करने से बहुत ज्यादा फर्क पड़ता है। दूसरों से इतनी परेशानी नहीं होती है जितनी तहरीक लबैक से परेशानी है। ये सब चीज नाज़रीन आप लोगों के सामने रखनी है। सबसे पहले नाज़रीन, आप देख रहे होंगे कि रावलपिंडी मैच में एक वीडियो बहुत ज्यादा वायरल है। उस मैच में एक नौजवान है जिसका नाम अब्दुल कजूम बताया जाता है, जो जिला अटक का रहने वाला है। तो वो ग्राउंड में घुस गया और ग्राउंड में जाके उसने साद हुसैन रिजवी साहब की तस्वीर उठाई हुई थी और वो चक्कर लगा रहा था, और उसको वहां सिक्योरिटी ने पकड़ लिया। और अब ये खबरें आ रही हैं कि वो अब गिरफ्तार है। सबसे पहली बात नाज़रीन ये है कि ये गिरफ्तारी छूट जाएगा। हो सकता है जब तक आप ये वीडियो देखें वो रिहा हो जाएगा। कोई इसका इतना बड़ा जुर्म नहीं था कि वो यानी कि जेल में रहेगा। और उसको गिरफ्तार किया क्यों है? साद हुसैन रिजवी साहब की तस्वीर की वजह से किया है या किसी और वजह से किया है? एक तो ये वाकया है। एक नाज़रीन दूसरी तस्वीर है तुर्की की। एक नौजवान जा रहा है और वो क्या कह रहा है, सबसे पहले ये सुनो, फिर आगे जाके बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी, मैं तहरीक लबैक पाकिस्तान बाबा जी अमीरुल मुजाहिदीन रहा एक अदना जा दीवाना। इस वक्त तुर्की कोनिया मौलाना रूम सरकार की सरजमीन ते कदीमी और तारीखी जंगलात की गुजरगाह जो सफ़र कर रहे हैं। जेडे कदियानी लिबरल सैकुलर और जनाब मुनाफिक कहते हैं कि लबैक का नारा सिर्फ घर तक महदूद है, एक छोटा तबके जो अखा पट के तको हूँ मिशन बाबेरा का कोई जनाब घर तक महदूद नहीं रहा। यह अलहमदुलिल्लाह पूरी दुनिया तक फैल चुका है। तो जनाब हर दीवाना जो बाबेरा का तरीके लबैक के नाल मुखलस है, वो जरूर जवाब देगा। लबैक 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 या रसूल। नाज़रीन, एक तुर्की में नौजवान है, वो यानी कि बाबा अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह का पैगाम पहुंचा रहा है। और वो कह रहा है कि ये जो पैगाम है बाबा जी अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह का, ये अब पाकिस्तान तक महदूद नहीं है, अब ये पूरी दुनिया में फैल चुका है। अब पूरी दुनिया में दूसरी सियासी जमातें भी फैली हुई हैं, लेकिन इसमें फर्क क्या है? तीसरा, मैंने एक जिक्र किया था, बहुत पहले एक वीडियो में जिक्र किया था कि दुबई में मैं जा रहा था, तो मैं एक मेट्रो टैक्सी में सफर कर रहा था। तो मैं वो टैक्सी के फ्रंट में बैठ गया। जो ही थोड़ी सी आगे टैक्सी गई तो मैं अपना मोबाइल उठाया, तो मेरे मोबाइल के ऊपर स्क्रीन यानी कि प्रोफाइल के ऊपर जो तस्वीर लगी हुई थी वो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह की लगी हुई थी। तो वो जो टैक्सी ड्राइवर था उसने मेरी तरफ देखा और वो जो कहता है कि आप तहरीक लबैक को सपोर्ट करते हैं? तो मैंने कहा जी हाँ बिल्कुल, मैं तहरीक लबैक को सपोर्ट करता हूं। तो उसने अपना मोबाइल उठाया और उसके अपने मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर भी अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह की तस्वीर लगी हुई थी। जो ही उसने देखा तो उसने फौरन जो टैक्सी का मीटर था उसने ऑफ कर दिया। वो कहता है कि अब भाई तेरी किस्मत है, आगे आपने जितना किलोमीटर भी आप जाना है तो आपको फ्री जाना है, क्योंकि आप बाबा जी के दीवाने हैं। नाज़रीन, ये वजह क्या है? अगर इसके ऊपर हम सियासत करें या दूसरे लोग, जैसा कि इसमें रावलपिंडी मैच में हुआ, तो ये अक्सर आपको मैचों में ऐसा नजर आता है। यूरोप कंट्रियों में भी आता है, पाकिस्तान में भी नजर आता है, लेकिन उनमें और इसमें फर्क क्या है? फर्क यह है कि अक्सर आपने यूरोप में देखा होगा कि लोग जो है ऐसी हरकत करते हैं तो वो अपनी जात के लिए करते हैं। खवातीन शर्टें उतार देती हैं, मर्द यानी कि बेहुदा नंगे होकर भी दौड़ जाते हैं, गोरे जो लोग होते हैं वो सिर्फ अपनी पब्लिसिटी के लिए कि हम कैमरे के सामने आ जाएं, पूरी दुनिया का फोकस हमारे ऊपर आ जाए कि यार ये कौन था, ये मैच में आ गया। उनका पीछे कोई मकसद नहीं होता है, ठीक है ना? वो अपनी जात के लिए करते हैं।
یہ نوجوان نے کیا کیا عبد القیوم نے کہ یہ سعد حسین رضوی صاحب کی تصویر لے کے گیا اور سب آدمی کا جو فوکس تھا وہ سعد حسین رضوی صاحب کی تصویر کے اوپر تھا کہ یار یہ نوجوان کا جو جانے کا مقصد تھا، جو اس نے پیغام دینا تھا دنیا کو، اس نے تحریک لبیک کا پیغام دینا تھا، سعد حسین رضوی صاحب کا پیغام دینا تھا۔ لیکن اگر یہاں کوئی پی ٹی آئی کا ہوتا یا مسلم لیگ نون کا ہوتا، وہ نواز شریف کی تصویر اٹھائی ہوتی، یا یعنی کہ عمران خان والے اکثر گراؤنڈ میں 804 وغیرہ عمران خان کی تصویریں اٹھاتے ہیں، تو ان میں اور ان میں فرق کیا ہے؟ ہر آدمی اپنی پبلسٹی کرتا ہے کہ ہمارا لیڈر مشہور ہو جائے، ہماری جماعت بڑھ رہی ہے، پوری دنیا میں پھیل رہی ہے، جیسا کہ ترکی والے نوجوان کی دکھائی ہے کہ وہ کہتا ہے کہ ہم پوری دنیا میں پھیل رہے ہیں، تو پوری دنیا میں تو پی ٹی آئی والے پھیل رہے ہیں، تو اس سے فرق کیا پڑے گا؟ ناظرین، فرق یہ پڑے گا کہ تحریک انصاف والے کارکن، جو سب سے بڑی جماعت وہی ہے، وہ اب پوری دنیا میں پھیل چکے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ان کی بہت زیادہ پاپولرٹی ہے، پاکستان میں بھی ہے، لیکن انہوں نے حاصل کیا کیا؟ ان کی پاپولرٹی، ان کی جو شہرت ہے، کیا ان کے کام آئی؟ بالکل نہیں آئی۔ لیکن تحریک لبیک کی جو شہرت ہے، جو وہ بڑھ رہی ہے، تو پاکستان کیا بیرون ملک والے لوگ بھی ان سے خوف زدہ ہیں کہ اگر یہ طاقت میں آ گئے، اگر ان کی پاپولرٹی ایک لمٹ کو کراس کر گئی، تو پھر پاکستان کیا پوری دنیا کے اوپر اس کا اثر جائے گا، اور اس کی جو ماننے والے ہیں اور اس کی جو چاہنے والے ہیں، وہ ناچ گانا کرنے والے نہیں ہیں، وہ سوشل میڈیا کے حد تک محدود نہیں ہیں، وہ گراؤنڈ کے اوپر بھی اپنی یعنی کہ کارکردگی دکھاتے ہیں۔ تو لہٰذا یہاں تحریک لبیک کے کارکنوں کی ایسا پیغام دینا، ترکی میں جا کے دینا، ٹیکسی میں اگر آپ چلا رہے ہیں یا کرکٹ میچ کے اوپر، تو یہ تحریک لبیک کے لیے بہت بڑی خبر ہے، بہت خوشی کی خبر ہے۔ لیکن جہاں تحریک لبیک کے لیے خوشی کی خبر ہے، وہاں تحریک لبیک کے جتنے بھی مخالفین ہیں، چاہے وہ مغرب ہیں، چاہے ان مغرب کے غلام پاکستان میں رہنے والے ہیں، وہ تحریک لبیک کے ایک ایک کارکن کی جو ویڈیو سامنے آتی ہے، یا ایسی ویڈیو وہ دکھاتے ہیں۔ اگر آپ دیکھتے ہیں کالج یونیورسٹیوں کے جو نوجوان ہیں، بالکل ینگ نوجوان ہیں، وہ بھی ٹی ایل پی کا یعنی کہ کوئی جھنڈا وغیرہ اٹھا کے اپنی کلاس روم میں یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم تحریک لبیک کو سپورٹ کرنے والے ہیں، تحریک لبیک بہت آگے آ رہی ہے۔ تو اس چیز سے بہت زیادہ فرق پڑتا ہے، لوگوں کی جو تحریک لبیک کے مخالفین ہیں ان کے اوپر بھی فرق پڑتا ہے، وہ بہت زیادہ خوف زدہ ہوتے ہیں کہ یار یہ تو بہت آگے جا رہی ہے۔ اور تحریک لبیک کے جو اپنے لوگ ہیں، جو ان کے اپنے کارکن ہیں، یا جو لیڈرشپ ہے، یا جو لوگ کام کرنے والے ہیں، گراؤنڈ کے اوپر کام کرنے والے ہیں، سوشل میڈیا کے اوپر کام کرنے والے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے کہ چلو یار، جو ہم محنت کر رہے ہیں، ہماری محنت کا ہم کو پھل مل رہا ہے، بہت اثر ہو رہا ہے تحریک لبیک کے اوپر، بہت سارے نوجوان نسل تحریک لبیک کی طرف آ رہی ہے۔ تو ناظرین، جیسا کہ ہمارا شروع سے دعویٰ ہے کہ انشاءاللہ پاکستان میں تحریک لبیک کا ہی راج ہوگا اور ان کا دور ہوگا۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ کسی کے کندھے کے اوپر آ کے مرضی سے 2-3 سال یعنی کہ حکومت کر کے پھر ان کو یعنی کہ چھتر مار کے اتار دیا جائے گا، لیکن جب بھی یہ آئیں گے انشاءاللہ تو ان کا دور ہوگا، اور سب سے بہترین اور خوبصورت دور وہی ہوگا جب تحریک لبیک حکومت میں آئے گی، جس میں پاکستان کے لیے بھی فائدہ ہوگا، اسلام کے لیے بھی ہوگا، اور غریب عوام کی اس میں بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ کہتے تو تحریک لبیک والے بھی ہیں روک سکو تو روک لو، جنون ہے، لیکن اصل میں جو روک سکتے ہو تو اس کو روک لو کہ تحریک لبیک بہت آگے سے جا رہی ہے، اس کو روکنا اب ناممکن ہو گیا۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔